सब सबक जो है ना हमें किताबों से और उस्तादों से सीखने को नहीं मिलते। कुछ सबक ऐसे होते हैं जो हमें हालात से, लोगों से, वक्त से और अपने तजुर्बात से सीखने को मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो जनाब आज मैं बात करूंगी हाउसवाइफ पे। हाउसवाइफ जो होती हैं ना, जो मेरी तरह घर संभाल रही हैं, घर की केयर कर रही हैं, अपने बच्चों की, अपने हस्बैंड की, अपनी फैमिली की देखभाल करती हैं, पूरा दिन अपने घर को देती हैं, बल्कि पूरी ज़िंदगी दे देती हैं, लेकिन उनको जो है ना वो चीज़ नहीं मिलती, वो खुशी नहीं मिलती, वो सुकून नहीं मिल रहा होता जो उन्हें चाहिए होता है, जिसकी वो अंदर ही अंदर ख्वाहिशकारी होती हैं। बेशक वो किसी को कहें ना कहें, किसी के साथ जिक्र करें ना करें, लेकिन वो भी चाहती हैं कि उनको सराहा जाए, उनकी तारीफ़ की जाए। वो जो सेक्रीफाइस, वो जो कुर्बानियाँ, वो जो अपना वक्त, अपना सब कुछ अपने घर वालों को, अपने हस्बैंड को, अपनी फैमिली को दे रही होती हैं, उसके बदले में उनको और कुछ मिले ना मिले, थोड़ी सी तारीफ़, थोड़ा सा प्यार और थोड़ा सा एहसास जो है ना वो ज़रूर चाहिए होता है। एक चीज़ जो है ना मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि हमारे माशरे में मैं कहती हूँ कि एक चीज़ है कि जो हाउसवाइफ है ना उसको बिल्कुल नाकारा समझा जाता है। वो घर में बैठी एक फालतू चीज़ की तरह होती है, चाहे वो दिन में जितना मर्जी काम कर ले, सबका ख्याल रख ले, कुछ भी कर ले, लेकिन क्या है कि उसके लिए अल्फाज यही होते हैं कि ये घर में है, इसने किया ही क्या है। दो बर्तन धो लेना, झाड़ू लगा लेना, कपड़े धो लेना, खाना बना लेना, ये कौन सा काम है? ये कोई काम नहीं है और ना ही ये कामों में गिना जाता है। काम वही होता है जो बाहर जाके किया जाए, काम वही होता है जो है ना आपको नज़र आए कि हाँ बाहर जाके किसी ने मेहनत की है, बाहर से कोई कमा के लाया है, तो उसको काम माना जाता है। माज़रत के साथ हमारे माशरे का अलमिया यही है और हमारे घरों में भी यही चीज़ देखी जाती है। आप यकीन माने ऐसी चीज़ें जो होती हैं ना ये हो रही हैं और ऐसी चीज़ें होने लग गई हैं। उस औरत की कोई कदर नहीं होती, उस औरत की कोई, मैं कहती हूँ कदर तो क्या, ज़िंदगी ही कोई नहीं है, जो घर में बैठी पूरा दिन आपका ख़ानदान संभाल रही है, आपके बच्चे संभाल रही है, आपके जो है ना घर को सेट करके रखती है और आपको पुरसकून माहौल देती है, मज़ेदार खाना बना के देती है, लेकिन उसकी कोई कदर नहीं है, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। यहाँ पे मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि जो मेरी बहनें बाहर जॉब करती हैं, ज़ाहिर है महंगाई का दौर है और अगर आपके पास एजुकेशन है, आप जॉब कर सकते हैं, बाहर जाके कमा सकती हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकती हैं, तो बिल्कुल करें। बल्कि मैं कहती हूँ घर में बैठी औरत अपने घर के कामों के साथ साथ उसके पास कोई हुनर है, कोई स्किल है, कुछ भी है, तो वो उसको यूज़ करके, सिलाई आती है, कुछ भी आता है उसको, तो वो घर में बैठ के भी अपने घर वालों को, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकती है। यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि कुछ मेरी बहनें जो हाउसवाइफ होती हैं, मैं अपना भी कहूँगी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें फेस कर रही होती हैं, ख़ानदान की, घर वालों की, रिश्तेदारों की, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन वो कुछ कह नहीं सकती, बोल नहीं सकती, परेशानी में जो है ना उनका दिन रात गुजर रहा होता है। तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि बिल्कुल आप परेशान ना हुआ करें, आप जो है ना टेंशन ना लिया करें। लोगों का काम है कहना, लोगों का काम है बातें करना, लोग बातें नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे? उन्हें तो बातें करनी है, लेकिन आप एक कान से सुनिए, दूसरे कान से निकाल दें, यही आपके लिए बेहतर है। क्योंकि एक औरत जो घर में रह रही है ना, वो सुबह से लेकर शाम तक घर के काम करती है, पूरा दिन घर संभालती है, और अगर कोई उसको कोई बात कह देता है ना तो वो पूरा दिन जो है ना उसको लेके उसी को दिमाग में सोचती रहती है। काम तो कर रही होती है साथ साथ, लेकिन दिमाग जो है ना वो मुसलसल चल रहा होता है उसी बात को लेके। दिन में पता नहीं कितनी बार रो भी लेती है, आंखों में आंसू भी आ जाते हैं और परेशान भी हो जाती है, लेकिन जो है ना समझने वाला कोई नहीं है, एहसास करने वाला कोई नहीं है। सबसे बड़ी जो चीज़ है ना ज़िंदगी में वो होता है एहसास, और जिन रिश्तों में एहसास नहीं होता ना वो रिश्ते किसी काम के नहीं होते। मैं तो ये कहूँगी, चाहे वो आपके खून के रिश्ते हैं, चाहे वो आपके रिश्तेदार हैं, जो भी हैं, आपके दोस्त हैं, कुछ भी हैं, लेकिन रिश्ते जो होते हैं ना वो सिर्फ एहसास से बनते हैं। जहाँ पे एहसास है वहाँ पे रिश्ता है, जहाँ पे एहसास नहीं है वहाँ पे कुछ भी नहीं है। अपनी अहमियत को आप खुद समझो, अपनी अहमियत आप खुद जानो। आप यकीन माने जब अपनी अहमियत आप खुद समझेंगी ना, अपनी अहमियत को आप खुद जानेंगी ना, तो लोग आपको अहमियत देना शुरू कर देंगे। कोई भी आपको ऐसे अहमियत नहीं देगा, कोई आपको वैल्यू नहीं देगा। ये वो दौर नहीं है कि आपने किसी के लिए खाना बना लिया, आपने किसी के साथ इखलाक से बात कर ली, आपने किसी को चाहत दिखा दी तो वो आपके साथ, आपको जैसे आप हैं आपको दूसरा वैसा लगता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। ज़्यादा मसला तब ख़राब होता है जब ख़वातीन घर में बैठी खुद को ही नकारा समझने लग जाते हैं, खुद को ही घर में पड़ी एक फ़ालतू चीज़ समझने लग जाती हैं। वो इंसान जो किसी काम का नहीं है, वो इंसान जो कुछ भी नहीं कर रहा घर में, वो इंसान जो घर में जो है ना
اگر وہ کما کے نہیں دے رہا، گھر میں کچھ پیسے نہیں لگا رہا، گھر میں جو ہے نا اس طرح کی کوئی چیز نہیں کر رہا، تو وہ اپنی ویلیو ہی نہیں سمجھتے ہیں۔ تو دیکھیں جب تک آپ خود کی ویلیو نہیں سمجھیں گی، خود کو اہمیت نہیں دیں گی، کوئی آپ کو نہیں دے گا۔ آپ ہاتھ باندھ کے کھڑی رہیں، آپ ویٹر کی طرح جو ہے نا انتظار کریں کہ کب مجھے آرڈر دیا جائے، کب مجھے جو ہے نا آرڈر ملے اور میں سب کی پسند کا، سب کے جو ہے نا ہر چیز کا خیال کروں، کھانے بھی بناؤں اور اس کے بعد جو ہے نا سب کے کام بھی آؤں، تاکہ مجھے عزت دی جائے، تاکہ مجھے جو ہے نا مجھے ویلیو دی جائے، مجھے اہمیت دی جائے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف آپ کی غلط فہمی ہے۔ آپ جتنا مرضی کر لیں، آپ صبح سے لے کے شام تک کھانے بنائیں، آپ کام کریں، آپ کسی کے بھی کام آ جائیں، آپ کو اہمیت نہیں دی جائے گی جب تک آپ اپنی اہمیت خود نہیں سمجھیں گی۔ دوسری بات یہ کہ کسی کے کام آنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ کسی کو ہیلپ چاہیے تو اگر ہاں سچ میں کسی کو چاہیے، کوئی آپ کے خاندان میں، کوئی آپ کی فیملی میں ایسا ہے جس کو ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، کسی وہ برے وقت میں ہے، تو اگر آپ اس کے کام آ سکتے ہیں تو ضرور کام آئیں، لیکن اپنے آپ کو ہر وقت اتنا اویلیبل دوسروں کے لیے نہ کریں کہ وہ آپ سے فائدہ ہی اٹھاتے رہیں، وہ آپ کو فارغ ہی سمجھتے رہیں، وہ آپ کو جو ہے نا یہ سمجھتے رہیں کہ اس کے پاس ٹائم ہے، یہ تو میرا کام کر لے گی، اس کو میں نے کل بھی کہا تھا اس نے کر دیا، اس کو میں نے پہلے بھی کہا تھا اس نے کر دیا، اس کو میں آج بھی کہوں گی تو یہ میرا کام کر دے گی۔ تو یہ دیکھیں یہ چیزیں پھر اگلا بندہ جو ہے نا وہ آپ کو فارغ ہی سمجھتا ہے۔ بے شک اس کے کام میں آپ نے جتنا مرضی اپنے بہت سارے اپنے ایسے کام چھوڑے ہوں جن کی آپ کو آج بہت ضرورت ہو، جن کی آپ کو جو ہے نا آپ نے وہ لازمی کرنے ہوں، لیکن آپ نے ان کی محبت میں، ان کی چاہت میں اپنا جو ہے نا اچھا دکھانے کے لیے نہیں، کیونکہ آپ کی نیچر ہے، آپ نے ایسا کرنا ہوتا ہے، لیکن آپ کر دیتے ہیں نا، تو اگلا بندہ یہ نہیں سوچے گا کہ آپ نے اپنے کتنے کام چھوڑے ہیں، آپ نے جو ہے نا کتنا خلوص دکھایا ہے، آپ نے کتنا اچھا کیا ہے۔ اس کی نظر میں ایک ہی چیز ہوگی، آپ کے پاس ٹائم تھا، آپ فارغ تھے، تبھی آپ نے کر دیا، کیونکہ آپ نے ایک دفعہ کیا، آپ نے 2 دفعہ کیا، آپ نے 3 دفعہ کیا، تو پھر آپ دوسروں کو فارغ ہی لگیں گے نا۔ کوئی آپ کی وہ چیز نہیں دیکھے گا، خلوص نہیں دیکھے گا، پیار نہیں دیکھے گا، آپ کی اس کام کو دی گئی قربانی نہیں دیکھے گا، کچھ بھی نہیں دیکھے گا، وہ صرف آپ کو فارغ سمجھے گا۔ بہت سارے گھروں میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک عورت جو ہے نا پڑھی لکھی نہیں ہوتی، اگر باقی پڑھے لکھے ہیں تو اس کو بہت زیادہ نا اس چیز کا طعنہ دیا جاتا ہے کہ یہ پڑھی لکھی نہیں ہے، اس کے پاس تعلیم نہیں ہے، اس کو کچھ بھی نہیں آتا، تو وہ اس سے بھی بہت زیادہ جو ہے نا اپنے آپ کو وہ عورت کمتر سمجھنے لگ جاتی ہے، پھر جو ہے نا یہی سوچتی ہے کہ میری کوئی اہمیت نہیں ہے۔ دیکھیے تعلیم جو ہے نا ہر کوئی حاصل کرنا چاہتا ہے، کوئی نہیں پڑھ پایا، کسی کو تعلیم نہیں کوئی حاصل کر سکا، کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی مجبوری سے، کسی کے گھر کے حالات ایسے ہو جاتے ہیں، نہیں پڑھا پاتے، کوئی بھی وجہ ہو، تو کسی کو حق پہ نہیں پہنچتا کہ وہ کسی کو اس طرح کے طعنے مارے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے انسانیت اگر آپ میں ہے نا تو آپ میں سب کچھ ہے۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے ڈگریاں لی ہوتی ہیں، تعلیم بھی ہوتی ہے ان کے پاس، لیکن ایک چیز کی کمی ہوتی ہے، انسانیت کی۔ تو اگر آپ میں انسانیت ہے نا تو پھر تو آپ سب کچھ ہے آپ میں۔ یہ بھی مت سوچا کریں کہ کوئی بہت پڑھی لکھی خواتین ہیں آپ کے گھر میں تو وہ جاب کر رہی ہیں، کما رہی ہیں، تو آپ کسی سے پیچھے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ہنر ہے، میں نے بہت ساری خواتین کو دیکھا جن کے پاس تعلیم نہیں ہوتی، ہنر ہوتا ہے، تو وہ اپنے اس ہنر سے اپنے گھر کو، اپنی فیملی کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جاتی ہیں۔ تو آپ بھی یہ مت سوچیں اگر آپ کے پاس تعلیم نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، تو آپ کھڑی ہوں، ہمت کریں، نیت کر لیں اور محنت کریں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بھی ساتھ دیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی آپ کا اس دنیا میں اپنا نہیں ہے۔ میں کہتی ہوں کہ ایک ہستی ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے آپ کی ماں، اگر وہ نہیں ہے نا دنیا میں تو آپ کا دکھ سکھ سننے والا کوئی بھی نہیں ہوتا، آپ کو جو ہے نا حوصلہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ میں چھوٹی تھی جب میری امی دنیا سے چلی گئیں، بہت زیادہ مس کرتی ہوں، اور میں کہتی ہوں کہ جن کی مائیں نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت جگہ دے، میری امی کو بھی، اور جن کی مائیں زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، کیونکہ ماں کے ساتھ انسان کو بہت زیادہ ہمت ملتی ہے اور بہت زیادہ ہمیں طاقت مل رہی ہوتی ہے ان کی نصیحتوں سے، ان کی جو ہے نا پیار سے، محبت۔ تو مت دنیا کی فکر کریں، لوگوں کی باتوں کی فکر مت کریں، ٹینشن مت لیا کریں، اپنے لیے جئیں، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنے لیے کچھ کریں۔ لوگ جو ہے نا کبھی بھی آپ کو نہیں جینے دیتے۔ مائے نی میں کنوں آکھاں درد وچھوڑے دا حال نی، مائے نی میں کنوں آکھاں درد وچھوڑے دا حال نی،
माए नी मैं किन्नू